अस्सलामुअलैकुम, मैं आपकी अपनी बाजी खालदा। तो थोड़े दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी SGS टिप्स के ऊपर, जो दोनों मियाँ भी बहुत ज़्यादा आजकल यूट्यूब पे बेहयाई को प्रमोट कर रहे हैं। तो वो वो जो बंदा है उसने पाकिस्तान के जो हमारे जिनको हम बड़े शौक़ से सुनते हैं, मिसाल के तौर पे कासम अली शाह साहब, उनके ऊपर भी इसने तनकीद कर डाली। और बाकी जो लड़कियां हैं, औरतें हैं यूट्यूबर, जिनके काफ़ी मिलियंस में उनके व्यूज़ हैं, उनके ऊपर वीडियो बनाता है। वैसे चिराग लूमड़ी है ये, तो उनको इतनी बुरी लैंग्वेज औरतों के बारे में इस्तेमाल करता है। ये खुद बड़ा बनता है मैं कोई बड़ा कोई पहुंची हुई कोई सरकार हूँ, पता नहीं कहाँ की। तो अभी इसने जो है वो एक बहन है, उसने इसके खिलाफ वीडियो बनाई थी, तो उसको इसने अपनी कम्युनिटी पे शेयर किया, और एक कोई डॉक्टर साहब है, उन दोनों के लिए। तो इतनी घटिया लैंग्वेज इस्तेमाल की है इसने, इतने गंदे तरीके से उन दोनों को मुखातब करके इसने बात की है। भाई देखो भाई, जो हमारा वज़ीर आज़म है इमरान खान, उसको रोज़ पता नहीं कितने लोग गालियाँ दे लेते हैं, वज़ीरों को, मशीरों को, हर किसी को। तो इस लिहाज से तो फिर पूरा पाकिस्तान हुन हुन हो जाए ना, अगर तुम्हारे तरह चले। तो जब जब हम किसी के ऊपर तनकीद करते हैं, किसी के ऊपर बात करते हैं, तो फिर सुनने का हौसला भी रखना चाहिए। इतना सब्र होना चाहिए ना कि कोई हमें भी बात करेगा। तो ये क्या बात हुई कि आप पूरी दुनिया के ऊपर बातें करते जाओ, आपको कोई कुछ बोल ले आपके बारे में तो आप गालियों के ऊपर उतर जाओ, उनकी करतार कशी करो। वो जैसे वो जो बाजी है एक, उसको तुम कह रहे थे कि एक मोटी सी आंटी है, उसका हावत जो है वो मैंगो बेचता है, टमाटर बेचता है। अरे तू अपनी तरफ देख, वो तेरे से पतली है, तू मोटा है, गौर कर, पहले अपने आप पे देख। और कोई अगर रेडी लगाता है या कुछ करता है, तो पाकिस्तान की तो आधी से ज़्यादा आबादी तो ये मजदूर किस्म का तबका है। तो ये तुम्हारी नज़र में गुनाह है क्या इस तरह की किसी को बातें करनी? फिर वो जो डॉक्टर साहब हैं, उनको उनके बारे में तुम इतनी गंदे तरीके से बात कर रहे थे, ये अच्छी बात नहीं है। जब जब तुम किसी के ऊपर फिर जिन लोगों के ऊपर तुमने वीडियोस बनाई हैं, तो वो फिर कितने अच्छे लोग हैं, उन्होंने मुड़ के जवाब देना पसंद नहीं किया। बड़े दिल के लोग हैं ना, तुम्हारी तरह इतने चिड़ी सा दिल तो नहीं लेके बैठे हुए। तो खुद कितनी जल्दी, और जो तुमने जो बगैरती की हुई है आजकल शुरू है। अभी मैंने इसकी एक वीडियो देखी है, अभी थोड़ी देर पहले। तो अपनी बीवी को साथ खड़ा किया हुआ है। तो पहले ये बोला करता था फलाने दुपट्टा नहीं लिया, टमकान ने ऐसे कर दिया, उसने ये किया, उसने ये किया। अपनी बीवी को कह रहे हैं कि तुम मुझे वो जो नहीं, क्या लफ्ज़ है पंजाबी में, कुतकतालियाँ, ऐसे ऐसे करके, जो भी कुतकतालियाँ, बस ठीक है समझ जाओ। वो कह रहा था तुम ना मुझे कुतकतालियाँ निकालो, तो फिर देखते हैं कि पहले कौन जो है वो विन करता है, कौन जीत जाता है। फिर इसकी बीवी तो इसकी सदा की ताबियादार है ना, उसने ना आओ देखा ना उसने ताओ देखा, उसने फिर जो कोई कुतकतालियाँ निकाली हैं, कुतकताली के ऊपर कुतकताली, कुतकताली के ऊपर कुतकताली, कुतकताली। और फिर इसने जो उस दिन अपनी बीवी को बोला कि मुझे सरेआम मुझे जो है ना पपियाँ करो, उसने जो पपियाँ की थी, उसने दिल की पूरी पूरी की है। उसकी जो पपियाँ हैं वो पूरे पाकिस्तान में ऐसे ऐसे घूम रही है, ऐसे ऐसे, इसकी जो टीस है ना, पप्पी जफ्फी, ऐसे ऐसे घूम रही है। भाई तू क्या समझता बे हैं, क्या समझता है तू? हमारे जो छोटे छोटे बहन भाई हैं, हमारे जो बच्चे हैं, उनको तो ख़राब कर रहा है आके। तो ये तूने समझा कि तेरे खिलाफ कोई बोलेगा नहीं, तुम्हें को कुछ भी नहीं कहेगा। तो तुम गलत फहमी में हो। तुम्हें गलत फहमी ये है ना कि तुमने जो लाडलेपन की गुड़ती ली है, तो तुम्हारी गुड़ती को देख के कोई तुमको कुछ नहीं बोलेगा। तुम नो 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 औरतों को गालियाँ दोगे ना, तो फिर देखना, फिर बदतमीज ये जो है ना जबान, तहत पे बिठाती है, नीचे भी गिराती है। इसको ठीक करो। और उससे पहले जो है ना, ये जो तुम अपने आप को तैयार करो, सब्र करना सीखो।
یہ جو آیت اتری ہے ان اللہ مع الصابرین، یہ اسی لیے ہے کہ جب کوئی کچھ بولے تو صبر کرو. یہ کیا بات ہوئی کہ اس نے کر لی ہے بات، تو وہ ایک جو ڈاکٹر صاحب بھائی ہیں، تم ان کے بارے میں ایسے کتنی غلط بات ہے. خود کو بڑا ہمارے سامنے ظاہر کرتے ہو کہ میں بڑا پڑھا لکھا ہوں، بڑا میں قابل. پتہ نہیں میرے پاس کون سی ڈگری ہے نا، کون سی ڈگری ہے میرے پاس؟ کوئی ڈگری شگری نہیں ہے. ٹھیک ہے، جب آپ بغیر کسی وجہ کے کسی کو گالیاں ہی دیتے ہو، خاص کر عورتوں کے ساتھ جس کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے، کون سی ڈگری بھائی؟ ہم کو کیا لگے تھے یہ ڈگری شگری سے؟ دونوں میاں بیوی اتنی چیپ حرکتیں کر رہی ہو، اتنی گندی. اپنی بیوی کو تم نے 1.5 سال کے بچے کی سائیکل کے اوپر بٹھا کے اس کو بولا ٹپ ٹک ٹکے پہ ٹک ٹک ایسے کر، اس نے بھی پھر جو کر کے دکھایا. او ہو. تو لوگوں پہ باتیں کرتا ہے نا، عورتوں پہ. تو نے کیا سوچا تھا کہ کوئی نہیں تجھے پوچھنے والا؟ کیوں نہیں؟ یہ لوگ پوچھ رہی ہیں تمہیں، ہے نا، تمہارے پہ کریں گے بات. دونوں اتنی گندی باتیں کرتے ہو. ہمارے رات کی بیڈ روم کی روٹین ہے، ایسے کر کے تم نے، تو تمہارا کوئی طریقہ ہے؟ کوئی ہے؟ شرم ہوتی ہے. اوپر سے یہ جو باتیں کرتے ہو جی، سرے عام بیوی کو پپیاں کرنی ہیں، اس کو جفیاں کرنی ہیں. آج کل تو مولوی پکڑے ہیں اندر، جا کے کر دیں ذرا، جا کے کر ذرا پپیاں جفیاں باہر. اتنے ریپ کے کیسز ہو رہے ہیں، تمہیں وہ کٹ پڑنی ہے نا، دعائی خدا دی. کر کے دیکھ لے، ہے نا، کر کے دکھا. اگر تو بندے کا پتر ہے نا، جو لوگوں کو یہ کہہ رہا ہے، بتا رہا ہے کہ کوئی نہیں ایسے بچوں کا ذہن گندا کر رہا ہے، جا کے پہلے سریعام کرنا اپنی بیوی کو جا کے پپیاں. لوگوں کو کیا پتا تیری بیوی ہے یا کون ہے، یا ایسے کسی کے پیچھے لگ گیا تو، ہے نا. دونوں میاں بیوی ایسے منہ دیکھو، اپنی شکلیں دیکھو، جیسے فٹے مسکنے ڈالی ہوئی ہے. کیا آ کے کر رہی ہو ہیں؟ وہ بھی کہہ رہی ہے میں کالج میں گئی تھی. کون سے کالج میں ہیں؟ اور تو کون سی تعلیم؟ ہاں بھائی، یہ بھی جو ہے کٹ کٹالیاں نکال لو. پھر بیوی نے کٹ کٹالیاں نکال لی، تو پھر اس نے اس کو بولا کہ اب تم مجھے کٹ کٹالیاں نکالو، ہے نا. اس نے اس کو کوٹ کٹالیاں نکالی، اس نے اس کو کوٹ کٹالیاں نکالی ہیں. پھر مطلب جو لوگوں کے بولتا تھا فلانے نے دوپٹہ نہیں لیا، یا فلانے نے اس نے میک اپ کی ہے، یا اس نے بات ایسے کر دی ہے، تو پھر اس کی بیوی ایسے کٹ کٹالی نکال رہی ہے، یہ ایسے کٹ کٹالیاں نکال رہے. کیا دکھا رہی ہو ہم کو؟ کیا دکھا رہی ہو؟ ذرا خدا کا خوف کر لو، ذرا دیکھو کیا دکھا رہے ہو، ہے نا. یہ مطلب دوسروں کو باتیں کرتے ہو. تمہاری بیوی کا پورا پیٹ نظر آ رہا ہے کہ کدھر اس کو کوٹ کٹالی ہو رہی ہے نا. اس کے ہاتھ تمہارے ادھر جا رہے ہیں کہ تم کو کدھر کوٹ کٹالی ہو رہی ہے. آئندہ گالیاں مت نکالو. یہ مت کسی غلط فہمی میں رہو کہ کوئی بھی نہیں، تم جو مرضی آ کے تو عورتوں کو گالیاں دو گے، تمہارے گھر سے کھانے کو نہیں آتی ہیں. سمجھے نا، محنت کر رہی ہیں وہ. تو کسی چینل کے اوپر بات کرنی ہے، اچھے تہذیب کے دائرے میں آ کے بات کرو. اور یہ جو گندگی پھیلائی ہے نا تم نے، یہ جو چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں ہمارے، بہنیں ہیں، یہ بچے، یہ سارے ہمارے ہی ہیں، ہمارے تمہارے ہی ہیں. ان کو غلط گائیڈ مت کرو.